जी नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। नाज़रीन मैं हूं आपका होस्ट सैयद खादिम हसन बुखारी एडवोकेट और आप देख रहे हैं बुखारी मीडिया नेटवर्क। नाज़रीन आज का जो हमारा टॉपिक है वो वकालत के पेशे से के हवाले से है। अक्सर व बेशतर दोस्त अहबाब रिश्तेदार फैमिलीज़ में या आउट ऑफ फैमिलीज़ में हमसे ये क्वेश्चन किया जाता है कि आप लॉ की फील्ड से आपका ताल्लुक़ है तो हम लॉ करना चाहते हैं या अपने बच्चों को लॉ करवाना चाहते हैं, तो आप इस हवाले से हमें इंफॉर्मेशन वगैरह दें कि इसके लिए क्या इसका क्राइटेरिया है, इसमें कौन सी क्या एजुकेशन की ज़रूरत है या इसमें क्या एज फैक्टर है, या कौन सी हम यूनिवर्सिटी से लॉ करवाएं बच्चों को, या ये इसके जो टेस्ट वगैरह हैं लेट के या गेट के ये कौन कंडक्ट करता है। तो इस वाले से मुख्तलिफ जो क्वेश्चन हैं वो हमसे किए जाते हैं। तो मैंने इसलिए इसको चूज़ किया कि इस टॉपिक के ऊपर एक वीडियो बनाया जाए ताकि हमारे जो मिलने वाले हैं उन तक ये बात हमारी पहुंच सके कि ये लॉ का जो प्रोसीजर है वो किस तरह से अडॉप्ट किया जाता है। क्योंकि लॉ के हवाले से हम जुडिशरी, अगर बच्चों ने आपको जज वगैरह बनना है या बच्चों ने एडीपीपी बनना है या डीडीपीपी बनना है या किसी और इस हवाले से किसी और फील्ड में आना है, तो उसकी जो बेसिक चीज़ है वो लॉ है। क्योंकि फ़र्स्ट ऑफ ऑल आपके पास लॉ की डिग्री होगी तो उसके बाद फिर आप बाकी जो जितने भी आपके ये कैरियर हैं ये आप अडॉप्ट कर सकते हैं। तो आइए नाज़रीन, हम अपने टॉपिक का पहला जो स्टेप है वो है एजुकेशन। तो सबसे पहले तो ये मैं आपको बता दूं कि लॉ के हवाले से जो हमारी बेसिक एजुकेशन है वो इंटरमीडिएट है। कि अगर बच्चे ने इंटरमीडिएट किए हो, चाहे वो किसी भी ग्रुप से ताल्लुक़ रखता हो, एफए किया हो, एफएससी की हो, आईसीएस किया हो, आईकॉम किया हो, या कोई डिप्लोमा वगैरह जैसे डीएई डिप्लोमा ऑफ एसोसिएट ऑफ इंजीनियरिंग के हवाले से अगर उसने वो भी किया हो तो वो लॉ के लिए वो एलिजिबल है। इसके अलावा जो सेकंड स्टेप है उसमें एज फैक्टर है। अब एज फैक्टर में मुख्तलिफ यूनिवर्सिटीज़ जो हैं वो ऑफ़र करती हैं। कुछ यूनिवर्सिटीज़ हैं जिनकी रिक्वायरमेंट्स है कि बच्चे की जो एज है वो 24 ईयर्स होनी चाहिए। कुछ यूनिवर्सिटीज़ ये कहती हैं कि बच्चे की जो एज है वो 26 होनी चाहिए। कुछ यूनिवर्सिटीज़ हैं वो कहती हैं नो एज लिमिट, यानी कि उनको इसके ऊपर कोई एतराज़ नहीं होता कि बच्चे की जो एज है वो कितनी है। तो इसके बाद जो स्टेप आता है वो आता है लॉ की डिग्री के हवाले से कि ये लॉ की जो डिग्री है वो उसमें आपके पास 3 ऑप्शन होती हैं। 3 किस्म की जो डिग्रीज़ हैं लॉ के हवाले से वो ऑफ़र की जाती हैं। जो हमारी पहली ऑप्शन है वो है LLB 5 ईयर्स, यानी कि LLB का जो 5 ईयर्स का जो प्लान है वो टोटल इंग्लिश में होता है, जो आपको पढ़ाया जाता है, बच्चे को पढ़ाया जाता है और उसके बाद उसके पेपर्स होते हैं तो उसको पेपर्स के बाद उसको लॉ की डिग्री दी जाती है। सेकंड ऑप्शन जो है वो है LLB शरिया लॉ, यानी कि इससे मुराद ये है कि फ़िक़्ह के हवाले से भी लॉ की डिग्री मौजूद है, जो कि आप उसमें भी आप तैयारी कर सकते हैं, उसके भी आप एग्ज़ाम दे सकते हैं और आप डिग्री ले सकते हैं। जो हमारे पास जो तीसरी ऑप्शन है वो है LLB एक्सटर्नल लॉ। LLB एक्सटर्नल लॉ जो है वो यूनिवर्सिटी ऑफ लंदन जो है वो आपको इसमें ऑफ़र देती है, वो करवाती है। जो यहाँ पर मुख्तलिफ हमारे यूनिवर्सिटीज़ हैं या हमारे कॉलेजेस हैं वो यहाँ पर बच्चों को करवा रहे हैं, लेकिन वो 3 साल का प्रोग्राम है जो कि यूनिवर्सिटी ऑफ लंदन वो इसको ऑफ़र करती है। लेकिन ये आपको इस बात का इल्म होना चाहिए कि पाकिस्तान में अब जो लॉ है वो 5 ईयर्स का है। 3 साल के हवाले से लॉ पे बैन हो चुका है। उसमें अब कोई यूनिवर्सिटी, कोई इदारा वो जो है वो ऑफ़र नहीं दे रहा। वो ओनली 5 ईयर्स प्लान जो है वो हम सिस्टम यहाँ पर पढ़ाया जा रहा है बच्चों को। 3 ईयर्स वाला प्रोग्राम नहीं है। लेकिन अक्सर हमसे ये भी सवाल किया जाता है कि अगर बच्चे की जो एजुकेशन है वो BA है या उसके अलावा MBA है या MSc है या PhD है, तो उसमें लॉ के हवाले से कोई कंसेशन हो सकती है, लॉ के हवाले से उसमें कोई रिलैक्सेशन हो सकती है या नहीं। तो ये बात मैं वाज़े करता चलूँ कि अगर बच्चा चाहे वो इंटरमीडिएट है या उसकी जो एजुकेशन है वो MSc है, MA है या BA है, उस हवाले से कोई रिलैक्सेशन नहीं है। लॉ जो है वो फिर भी आपको 5 ईयर्स का वो कंप्लीट करना पड़ेगा, उसमें कोई रिलैक्सेशन इस हवाले से नहीं है। नाज़रीन, हमारा जो अगला जो स्टेप है कि वो एक जब आप एलिजिबल हो जाते हैं, आपकी एजुकेशन भी कंप्लीट है, आपकी एज भी कंप्लीट है और आपने डिग्री भी चूज़ कर लिया है कि उन 3 में से आपने कौन सी डिग्री जो है वो आप उसमें
پیپر دینے ہیں یا اس میں آپ نے داخلہ لینا ہے، تو داخلے کے حوالے سے جو ہمارا ایک فرسٹ آف آل جو ٹیسٹ ہے وہ ہے لیٹ کا۔ لیٹ کا جو ٹیسٹ ہے وہ کمپلسری ہے، اس کے بغیر جو ہے وہ آپ کا لاء کا ایڈمیشن نہیں ہو سکتا، جس کو آپ لیٹ سے مراد لاء آف ایڈمیشن ٹیسٹ ہے، یعنی کہ لاء کا ٹیسٹ ہے وہ جو ہماری یونیورسٹی یا کوئی بھی ادارہ جہاں پر وہ کرایا جاتا ہے، تو وہ جو آفر ہے وہ ہمارا HECC ایک ادارہ ہے جو پاکستان کا ایک بہت بڑا ادارہ ہے، ہائر ایجوکیشن کونسل جو ہے ہائر ایجوکیشن کمیشن جو ہے وہ اس کو کنڈکٹ کرتا ہے، تو وہ اس کا شیڈول دیتا ہے اپنا، اس کا ایک ادارہ ہے ایجوکیشن ٹیسٹنگ جو کمیشن ہے، تو وہ اپنی ویب سائٹ پر اس کا لانچ کرتا ہے، اس کی ایڈمیشن کے حوالے سے۔ تو وہ بچے نے جس نے اپلائی کیا ہوتا ہے تو وہ وہاں پر اپلائی کرتا ہے آن لائن، پھر وہاں سے رول نمبر سلپ ایشو ہوتی ہے، تو رول نمبر سلپ ایشو ہونے کے بعد بچہ جو ہے وہ ٹیسٹ دینے کا اہل ہو جاتا ہے۔ لیکن یہ جو ٹیسٹ ہے وہ سال میں تقریباً 3 سے 4 دفعہ لیا جاتا ہے۔ نارملی وہ جو شیڈول ہے وہ شیڈول جو ہے وہ HECC ہی دیتی ہے کہ وہ کس طریقے سے یہ ٹیسٹ جو ہے وہ کنڈکٹ کرتی ہے۔ تو اگر بچے کے جو ٹیسٹ ہے اس میں بچے کو 50 مارکس لینا ضروری ہوتے ہیں، اس میں نارملی جو ہوتا ہے ایک تو 75% جو ہوتا ہے وہ MCQs کے حوالے سے ہوتا ہے، اور 25% جو ہوتا ہے وہ آپ کا ریٹن ٹیسٹ ہوتا ہے۔ تو ان دونوں سے ملا کر بچے کو جو ہے وہ 50 مارکس لینا ضروری ہوتا ہے۔ اگر وہ 50 مارکس نہ لے تو وہ اس کا اہل نہیں ہوگا، وہ ایڈمیشن اس کو لاء میں ایڈمیشن نہیں دیا جائے گا۔ تو اس کے بعد جو ہے اگلا سٹیپ جو آتا ہے وہ آتا ہے یونیورسٹی کی سلیکشن کے حوالے سے، انسٹیٹیوٹ کے سلیکشن کے حوالے سے، کہ بچے نے جب لاء کا ٹیسٹ کلیئر کر لیا ہے تو پھر والدین اکثر پوچھتے ہیں، مشورہ کرتے ہیں کہ اب بچے کو ہم کس یونیورسٹی میں یا کس لاء کالج میں ایڈمیشن لے کر دیں۔ تو یہ بھی ایک بہت ہی اہم مرحلہ ہوتا ہے۔ تو 2 قسم کی ہمارے پاس جو ہیں وہ آپشن ہوتی ہے، ایک پبلک سیکٹر ہوتا ہے، ایک پرائیویٹ سیکٹر ہوتا ہے۔ پبلک سیکٹر میں جو سرکاری یونیورسٹیز ہیں، جو گورنمنٹ کی جو یونیورسٹیز ہیں وہ آ جاتی ہیں۔ سیکنڈ پہ جو ہے پرائیویٹ یونیورسٹیز جو ہیں وہ آتی ہیں، وہ ان میں بھی ایڈمیشن بچے کا ہو سکتا ہے۔ تو میری جو سجیشن ہے وہ یہ ہے کہ جس بچے کے نمبر جو ہیں وہ 80 پلس ہوں، ان کا جو سکور ہے وہ 80 ابو 80 ہو، تو بچے کو پبلک سیکٹر میں جانا چاہیے، اس میں کیونکہ اس میں فیسیں وغیرہ بھی کم ہوتی ہیں، والدین پہ جو برڈن ہے وہ کم پڑتا ہے۔ سیکنڈ جو آپشن ہے، اگر نمبر اس کے کم ہیں تو اس حوالے سے پرائیویٹ یونیورسٹیز جو ہیں وہ آپ اس میں بھی داخلہ بچے کو دلوا سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ مختلف جو کالجز ہیں جو یونیورسٹیز کے انڈر آتے ہیں وہ بھی لاء کے حوالے سے لاء کی تیاری بھی کرواتے ہیں، اور وہ اس کی ایفیلیشن ہوتی ہے مختلف یونیورسٹیز سے، اور وہاں پر وہ ان کو بچوں کو تیاری کرواتے ہیں اور پیپر وغیرہ دلواتے ہیں۔ تو یہ میں نے آپ کو سٹیپ بائی سٹیپ اس چیز کا کلیئر کیا ہے کہ لاء کے حوالے سے بچے جو ہیں وہ جو پڑھنا چاہتے ہیں یا اس میں ایڈمیشن لینا چاہتے ہیں، تو یہ چیزیں جو ہیں بہت ضروری تھی جو میں نے آپ کو بتائی ہیں، کیونکہ بیسک چیز جو ہے وہ لاء ہی ہے۔ اگر آپ کا لاء کمپلیٹ ہوگا تو بچہ جو ہے وہ جوڈیشری کی طرف بھی جا سکتا ہے۔ بچہ جو ہے وہ ADPP سے مراد ہے اسسٹنٹ پبلک پراسیکیوٹر جو ہو گیا، وہ DDP ڈسٹرکٹ پبلک پراسیکیوٹر ہو گیا، یا ڈیفنس کونسل ہو گیا، یا اسٹیٹ کونسل ہو گیا، یا لیگل ایڈوائزری کے حوالے سے ہے۔ لاء کے بعد بہت سارے اپرچونٹیز ایک بچے کے پاس موجود ہوتی ہیں کہ وہ ان میں اپنا فیوچر بنا سکتا ہے، اپنا کیریئر بنا سکتا ہے۔ تو ناظرین، آج کی جو ویڈیو اگر پسند آئی ہو تو آپ اپنے دوستوں کے ساتھ، اپنے بھائیوں کے ساتھ یا اپنے عزیزوں کے ساتھ شیئر کیجیے گا تاکہ ان کو بھی یہ بات ان تک پہنچ سکے یا ان کی رہنمائی ہو سکے۔ ناظرین، یہ بھی میں آپ کو بتاتا چلوں کہ ہمارا جو چینل ہے بخاری میڈیا نیٹ ورک، تو اس کو آپ سبسکرائب کریں، اس کو لائک کریں اور بیل آئیکن کے بٹن کو پش کر دیں تاکہ نئی آنے والی ویڈیوز جو ہیں وہ آپ تک پہنچتی رہیں، وہ نوٹیفیکیشن آپ تک پہنچتا رہے۔ تو ہمارے اس کے علاوہ اگر آپ ہم سے رابطہ کرنا چاہتے ہیں تو سکرین پر دیے گئے نمبر سے آپ کے ذریعے آپ ہم سے رابطہ بھی کر سکتے ہیں۔ شکریہ۔